आज के लोग ही इतने आने हैं कि एक दो खेमों में पूरे हो जाएंगे। बदकिस्मती से हमने अपने मुल्क में कभी जोर दिया ही नहीं एक्सपोर्ट्स के ऊपर। हमारे सारा मसला ही आता ये जैसे हम थोड़ी इकोनॉमी ग्रो करती है हमारे पास डॉलर्स की कमी हो जाती है क्योंकि ग्रो करने के लिए इंपोर्ट्स बढ़ती हैं और उसकी वजह से हमारा बॉटलनेक आ जाता है करंट अकाउंट का, यानी हमारे मुल्क में डॉलर्स की कमी होती है, वो प्रेशर पड़ता है हमारे रुपए पे और रिजर्व्स पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92H8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो शिकस्त हासिल हुई बल्दियाती इंतखाबात के इस पहले मरहले में, उसके बाद PTI के अंदर कितने इख्तलाफात थे वो भी बाहर आ गए हैं और साथ ही साथ उनकी क़यादत भी सर जोड़कर बैठ गई है और जायजा ले रही है कि आखिर वो क्या अवामिल थे, क्या मुहर्रिकात थे कि जिसके बायस हमें ये शिकस्त हुई। एक तो हम देख रहे हैं कि वहां पर नेपोटिज्म, अकरबा परवरी, खानदानों के अंदर टिकट्स की जो तकसीम हुई, किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी का भतीजा, और वो नेपोटिज्म जिसके खिलाफ हमेशा से PTI रही है। इमरान खान साहब हमेशा अकरबा परवरी के खिलाफ बात करते रहे हैं। ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, आज से चंद रोज पहले ही वजीर आजम साहब एक तकरीर में ये कह रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो सिर्फ और सिर्फ दो खानदानों की सियासत है। सो यहां इस केस में भी हमें ऐसा ही नजर आया जिस अंदाज में टिकट्स तकसीम हुई। फिर जो इनके अपने इख्तलाफात हैं वो भी आ गए हैं जो विफाकी वुज़रा के हवाले से हैं। एक विफाकी वजीर हैं अली अमीन गंडापुर, उनके अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर साहब को खत लिखा है इनके अपने MPA ने, जिनके हल्के में वो कहते हैं कि इन विफाकी वजीर ने उनके सियासी मुखालिफिन को वो जो है वो टिकट्स फराहम किए। ये खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के रुकन हैं डॉक्टर हशाम इनामुल्लाह, इनका वजीर आजम साहब को ये लेटर भी सामने आया है और उन्होंने मुतालबा किया है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो ये महज सिर्फ और सिर्फ जायजा लेने के लिए हो रहा है या जो लोग मुलव्विस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होती दिखाई भी देगी। आज बहरहाल फैसला ये हुआ कि तहरीक इंसाफ का तहसील से लेकर मरकज तक जो भी जितनी कमेटियां हैं, जो मुकम्मल उनका तंजीमी ढांचा है उसको खत्म कर दिया गया है। तमाम उनके जो मेंबरान हैं वो अपने उनके ओहदे खत्म हो गए हैं, वो अपने ओहदों से दस्तबरदार कर दिए गए हैं। साथ ही साथ दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग भी इस शिकस्त को हुकूमत के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक वेकअप कॉल करार दे रहे हैं, जिसमें गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब भी शामिल हैं कि अभी भी अगर हमने आवाम की मुश्किलात का एहसास ना किया तो हमारे लिए आने वाले दिनों में या जनरल इलेक्शन में 2023 में ज्यादा मुश्किलात हो सकती हैं। इन तमाम चीजों के हवाले से बात करेंगे और फिर मिनी बजट को लेकर जो शहबाज शरीफ साहब ने स्टेटमेंट दिया है या जरदारी साहब ने लाहौर में जो खेमे लगाकर बैठने का और मुखालिफिन से मुकाबला करने का ऐलान किया है उस पर भी बात करेंगे। मेहमानों से आपका तारुफ करवा दूं, हमारे साथ जमशेद इकबाल चीमा साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सैयदा शैला रजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सूबाई वजीर सिंध हैं, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं। और कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा हैं और MNA हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों का प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। पहले तो चीमा साहब, आज ये जो मीटिंग हुई इस्लामाबाद में, आप इसके लिए आए भी थे यहाँ इस्लामाबाद, ये मीटिंग आपने अटेंड की। क्या सिर्फ और सिर्फ ये कमेटियां खत्म कर देना, मेंबरान से इस्तीफे ले लेना ये हल है, या जो आपके अपने वहां KPK के अरकान की तरफ से शिकायतें आ रही हैं, जो वो बाकायदा पूरी स्टोरीज बता रहे हैं वजीर आजम को कि कैसे आपके मरकज में बैठे लोग जिसमें विफाकी वुज़रा भी शामिल हैं उनका बहुत बड़ा अमल दखल रहा है इन इंतखाबात को हराने में? देखिए, इसमें जिन लोगों की निशानदेही हुई है जो उन्होंने अपने मैंडेट से एक्सीड किया है या नेपोटिज्म किया है, वो ज़ाहिर कहीं भी फैसला साजी में नहीं है। और यही तरीका है इंसाफ का कि जहाँ कहीं उन्हें डील मिली है तो उनको ज्यादा याद रहा अपना घर या दोस्त या वैसे लोग जो उनके ज्यादा रिलेशनशिप वाले थे और उन्होंने वर्कर को इग्नोर किया। जिन लोगों ने वर्कर को इग्नोर किया उनका इस पूरे प्रोसेस से, डिसीजन मेकिंग के प्रोसेस से उनका जो रोल है वो माइनस हो गया या मिनिमाइज हो गया। तो ये मैं समझता हूँ पॉजिटिव बात है, क्योंकि हमारे यहाँ देखें आप KPK के इलेक्शन का थोड़ा सा जायजा लें, बड़ी मजेदार सिचुएशन है वहाँ पे कि वहाँ पे
اچھا چیما صاحب، آپ کی آواز جو ہے وہ ہم تک صحیح نہیں پہنچ رہی ہے. میرے خیال سے ٹیم دوبارہ آپ سے رابطہ کرتی ہے. یہ شیلا صاحبہ، یہ تو ایک ڈیسیژن پی ٹی آئی کا آ گیا. اب مجھے یہ بتائیے کہ آج وزیر اعظم صاحب نے ایک اور بیان بھی دیا ہے، اور وہ آپ لوگوں سے اور نون لیگ والوں سے انہوں نے سوال کیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں، سمجھ نہیں آ رہی کہ پیپلز پارٹی کو اور پی ٹی آئی کو، پی ایم ایل این کو کس چیز کی اتنی خوشی ہے. ان کی خوشی بڑی حیران کن ہے. وہ کہتے ہیں ووٹ تو پھر بھی ہمارا زیادہ ہے، جتنے ووٹ ہمیں پڑے پی ٹی آئی کو پڑے اتنے باقی کسی اور جماعت کو نہیں پڑے. دیکھیں جی، کسی بھی بات پہ خوش ہونا تو ہمارا حق ہے نا. اصل بات یہ ہے کہ کہا جاتا تھا پیپلز پارٹی جو ہے وہ صرف ایک صوبے میں سمٹ کے رہ گئی ہے، لیکن آہستہ آہستہ جیسے ہمارا لیڈرشپ کا اور سیکنڈ لیڈرشپ کا انٹریکشن ہو رہا ہے تو ہمارا ایک واضح جو ہے وہ ووٹ بینک نظر آ رہا ہے. اور جیسے جیسے تنظیمی جو ہے خامیاں اور کمزوریاں ہم دور کرتے جائیں گے، ہم ایک بہتر طریقے سے آگے بڑھیں گے. رہی بات جو پی ٹی آئی کی ہے کہ انہوں نے اپنی تنظیمیں تحلیل کر دی. دیکھیں، ہر تنظیم میں کچھ لوگ ایسے ضرور ہوتے ہیں جو غلط فیصلے کر دیتے ہیں، لیکن پوری تنظیم تحلیل کرنا یہ بڑی حیران کن بات ہے. اور پہلے جب ان کا انٹرا پارٹی الیکشن ہوا تھا اس بات پر بھی بڑے مسائل ہوئے تھے، جسٹس وجی وغیرہ سب. تو میں یہ ضرور مانتی ہوں کہ ہر پارٹی میں کچھ شخص ہوتے ہیں، ایسے اشخاص جو کہ کر جاتے ہیں گڑبڑ، لیکن پوری تنظیمیں یہ بہت ہی حیران والی بات ہے. اور لوگوں کو دیکھنا چاہیے. ہمارے ایک ایم این اے وہاں پہ چلے گئے تھے، ہر چمکتی چیز سونا نہیں، ان کے لیے یہ مثال ہے. اور وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان سستا ترین ملک ہے، لیکن ان کے لوگوں نے ایک وجہ یہ بھی بتائی مہنگائی کی اور بہت ساری ایسی باتیں، اقربا پروری، یہ سب. تو میں سمجھتی ہوں کہ پولیٹیکل پارٹی کا نظریاتی ہونا ضروری ہے. پولیٹیکل پارٹیز کا نظریاتی ہونا ضروری ہے، اور یہ تو خود پاکستان تحریک انصاف کے منشور میں شامل رہا. وزیر اعظم صاحب اس چیز کے خلاف رہے کہ نیپوٹزم نہیں ہونی چاہیے، اقربا پروری نہیں ہونی چاہیے. دیگر جماعتوں کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے کہ وہ خاندانی سیاست کو پروان چڑھاتے ہیں. بہرحال کیسر احمد شیخ صاحب، یہ بتائیے کہ آج پی ٹی آئی نے تو اپنا پورا تنظیمی ڈھانچہ جو ہے وہ تحلیل کر دیا ہے. کے پی کے کا بڑا مختلف ایک مزاج رہا ہے لوگوں کا الیکشنز کو لے کر، کہ وہ کارکردگی کی بنیاد پر ہمیشہ ووٹ ڈالتے آئے ہیں، اور کسی ایک سیاسی جماعت کو دوسرے ٹینیور میں موقع نہیں ملا. جے یو آئی ایف ہو، ایم ایم اے ہو، پیپلز پارٹی ہو، اے این پی ہو. اس کے بعد واحد پہلا موقع یہ تھا پی ٹی آئی، واحد ایسی سیاسی جماعت تھی کہ جس کو دوسرا ٹینیور بھی ملا. ان انتخابات کا آپ کو لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یا 23 میں جنرل انتخابات میں آپ کو فائدہ ہونے جا رہا ہے پی ٹی آئی کی شکست کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو سعدیہ، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ کے پی کے میں تو وہ پرفارمنس دیکھتے ہیں اور وہاں سب سے زیادہ پارٹیاں ایکٹیو ہیں. 6 پارٹیاں تو بدستور اپنی اپنی سیٹیں بھی وہاں سے لیتی ہیں. اور یہ جو ریزلٹ بھی ہے، باقی صوبوں میں شاید 6 پارٹیاں سیٹیں نہیں لیتی، لیکن کے پی کے میں شروع سے ہی، اور وہ پرفارمنس دیکھتے ہیں. اور یہ سیکنڈ ٹرم میں تقریباً 8.5 سال ہو گئے. تو یہ جو عمران خان صاحب وزیر اعظم تنظیم اپنی کو کر رہے ہیں، ان کو اصل میں لوگ وہی جو اپنے قریب ہوتے ہیں نا، وہ یہ بتا دیتے ہیں کہ آپ بڑے پاپولر ہیں، تنظیم کی وجہ سے ہو گیا، اقربا پروری کی وجہ سے ہو گیا. اصل میں ان کی پرفارمنس نہیں ہے. جو وعدے کیے تھے، اول تو جھوٹے وعدے کرنے نہیں چاہیے تھے. مسئلہ کیا ہے، اب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے نا، آئندہ سے الیکشن جو ہوں گے نا، اس میں جھوٹے وعدے نہیں کیے جائیں گے کہ 50 لاکھ نوکریاں دینی تھی، 1 کروڑ نوکریاں دینی تھی اور 50 لاکھ گھر بنانے تھے، اور باہر سے لوگوں نے ہمارے یہاں کاروبار کرنے اور یہاں آنا تھا نوکریاں لینے کے لیے. تو حالت کیا بنا دی ہم نے. اب تو دیگر گوں ہے اور اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے. معیشت کی جو حالت انہوں نے بنا دی ہے، تو بالکل لازمی طور پہ اب پنجاب میں تو ہم انتظار کر رہے ہیں کہ تشریف لائیں عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی اور دوسری سب پارٹیوں سے ہمارا وہاں بھی الیکشن ہوگا. پرفارمنس سامنے آ جائے گی کہ انہوں نے کیا پرفارم کیا ہے. اور آپ کو لگتا ہے کے پی کے سے زیادہ بری شکست آپ دے سکیں گے پی ٹی آئی کو؟ چیما صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ؟
जी मौजूद अच्छा, हैं। चीमा साहब आपकी आवाज पहले नहीं आ रही थी। ये मेरा सवाल वो जो अधूरा रह गया था उसका जवाब आप दे रहे थे कि इन लोगों के खिलाफ जाहिर है एक आप लोगों को भी पता चल गया, इमरान खान साहब को भी पता चल गया कहाँ कहाँ कौन कौन मुलव्विस है या जिन लोगों की कोताही से ये शिकस्त हुई, लेकिन क्या उन लोगों को इंक्लूडिंग फेडरल मिनिस्टर्स उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी करने के इम्कानात हैं? कार्रवाई में भी सबसे बड़ी कार्रवाई तो यही है कि आप वो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस से बाहर निकल रहे ठीक है। हैं। और दूसरा ये कि अब कोई बंदा अपने नेपोटिज्म की बात हो रही थी कि नेपोटिज्म नहीं कर सकेगा जी। वो अगर किसी के कहीं समझा जाता है कि फलां बंदे की या फलां जो खानदान। चीमा साहब की कॉल जो है ड्रॉप हो गई है, दोबारा उनसे राब्ता कर लीजिए। शैला रजा साहिबा, एक सवाल और, जहां पर हमने देखा कि JUIF को ऑब्वियसली KPK में बर्तरी हासिल हुई, फिर PTI और फिर दीगर जमातें, ऑब्वियसली उनकी भी कामयाबी है। पीपल्स पार्टी PMLN बहुत अच्छे तादाद में जो है वो नंबर आए, उनके वोट्स पड़े। लेकिन एक सवाल, आपको लगता है कि PTI जहां पर गलतियां और कोताहियां कर रही थी इन तमाम मामलात में, जिनको आज वो बैठ के जायजा ले रहे हैं जिनका, वहां पर बहुत सारे ऐसी तहसीलें थी, बहुत सारे ऐसी नशिस्तें थी जहां अगर ये ऑपोजिशन की जमातें कोई सीट एडजस्टमेंट कर लेती और अपने अपने उम्मीदवारों को दस्तबरदार कर लेती तो और ज्यादा बेहतर अंदाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहां पर हरा सकती थी, जो कि नहीं हुआ। अच्छा, और सादिया, एक तो मैं ये भी ऐड करना चाहूंगी कि सिर्फ तंजीमें ही नहीं, अगर आप ऊपर की सतह पर देखें तो हम्माद अजहर साहब से कितने इख्तलाफात सबको सामने आ रहे हैं। और मेरी समझ में नहीं आया कि आज तर्जुमानों को क्या इन्होंने कहा होगा। इनका तो वतीरा वही पुराना है कि जाओ तर्जुमानों जाओ और खराब अल्फाज इस्तेमाल करके अपोजिशन के लीडर्स पे और अपोजिशन पे हमला कर दो। तो आज तो ये हाल है कि हम्माद अजहर के खिलाफ भी एक चार्जशीट एमएनएस की है और जिसमें डूब मरो तक कहा हुआ है। और हम्माद अजहर ने भी जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें सिर्फ PTV था और चैनल्स नहीं थे। तो हुकूमत का मेरे ख्याल में खासा पतला हाल है। और दूसरी बात यह है कि देखिए जो PDM है उसके साथ पीपल्स पार्टी को नहीं चलना था। हाँ, ANP के साथ काफी जगह पे कुछ हो सकता था, लेकिन क्योंकि अभी सबको PTI से ही एक मुकाबले की फिजा थी और हम भी ये समझते हैं कि हमें आगे अगर हमारी कोई बात होती है तो वो ANP से ही होती है, क्योंकि हमारी बहुत सारी बातों में जो है हमारा एक दूसरे का इत्तेफाक काफी पहले भी रह चुका है। तो अच्छा है कि सबको पता चला। लेकिन जहां तक लाहौर की बात है तो जमाते इस्लामी से लेकर सिवाय PMLN के, क्योंकि उन्होंने पीपल्स पार्टी ने सिंध में जो लोकल बॉडी एक्ट दिया है उसको पसंद भी किया है और बल्कि कहा भी है कि हमने आपके खत पे तवज्जो नहीं दी और हमें अच्छा लगा ये सिस्टम। अब पंजाब का तो जो निज़ाम है उसमें तो हमने देखा कि टीचर्स पहले ही बाहर हैं, लेकिन बड़े वाज़े तौर पर AC को मॉनिटरिंग दी गई है, यूनियन UC लेवल पर फंडिंग की एलोकेशन भी AC की थ्रू होगी, मॉनिटरिंग भी। तो ना किसी अब कोई तंजीम की आवाज ही नहीं आ रही है कि भाई ये एक ऐसा सिस्टम आपने बनाया है जो इतना माजूर है और उसमें इतनी ज्यादा इंटरफेरेंस है सूबाई हुकूमत की। तो ये वाकई इनको हराने में काफी मददगार साबित होगा और बेहतर साबित होगा जितना खराब ये कानून बनाएंगे। सही है। जाहिर है ऑब्वियसली ऑपोजिशन जमातें खास तौर से KPK के इस पहले मरहले में बल्दियाती इंतखाबात के PTI की शिकस्त के बाद ज्यादा उम्मीदें लगा के चीमा साहब बैठी हुई हैं पंजाब से। तो ये जो सूरत हाल है आपके सामने, उसके बाद आज पंजाब पे भी कुछ डिस्कशन हुई है। जो जरदारी साहब ने तो कहा है कि भरपूर मुखालिफिन का मुकाबला करेंगे। लाहौर में उन्होंने कहा मैं खुद बैठूंगा, खेमे लगाकर बैठूंगा और सारे मामलात का वो जायजा लेंगे। तो लाहौर और ओवरऑल पंजाब में किस हद तक KPK से मुख्तलिफ करने जा रहे हैं? देखिए, पहली बात तो ये कि पंजाब जो है ये 2 पार्टी सिस्टम है।
یہاں پہ تو کوئی تیسری پارٹی نہیں ہے. گجرات کی حد تک آپ کہہ لیں یا ایک بہاولپور میں کوئی 1-2 سیٹوں پہ کاف لیگ ہوگی. باقی 2 پارٹی سسٹم ہے پنجاب میں. تو وہاں صرف پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی پیپلز پارٹی آپ کہہ رہے ہیں ایگزسٹ نہیں کر رہی. جی نہیں یہ ایگزسٹ نہیں کرتے. اچھا دوسرا بات یہ کہ جو کے پی کا سسٹم ہے یہ بڑا مزیدار ہے. دیکھیں آنیسٹلی اسپیکنگ یہ جو ہمارے لوگ ہیں ہارے ہیں جو الیکشن آپ کہہ لیں ہم ووٹ تو ظاہر ہے ہمارا اپنا ان سے زیادہ ہے جمیعت علماء اسلام سے, لیکن جو ہمارا ایک لیڈ بہت زیادہ تھی وہ یہاں پہ نہیں ہے. تو لیکن میں سمجھتا ہوں ہمیں جنرل الیکشن میں یا دوسرا مرحلہ ہے, دوسرے مرحلے میں ہمیں سنبھلنے کا موقع مل جائے گا اور ہم کر لیں گے, ٹھیک ہو جائے گا. یہ اس کی بنیادی وجہ میں آپ کو بتاؤں. بنیادی اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو بڑی پارٹیاں تھیں 2 جو نیشنل پارٹی کا دعویٰ کرتی ہیں دونوں نے پرفارم نہیں کیا, بلکہ ان کا صفایا ہو گیا. مسلم لیگ نون کا بھی صفایا ہو گیا اور پیپلز پارٹی کا بھی صفایا ہو گیا. اور اوور آل آپ دیکھیں کہ جب سے 1 مین 1 ووٹ والی بات ہے 1970 سے لے کے آج تک لوگ مولوی کو ووٹ نہیں دیتے, مذہبی طبقے کو لوگ اس طرح ووٹ نہیں دیتے, کبھی بھی پرفارم نہیں کرتا. یہ اسی وقت پرفارم کرتا ہے کہ جب آپ کا گورنمنٹ کے اپوزیشن جو پارٹی ہیں وہ بالکل ان کا صفایا ہو جائے. میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر جمیعت علماء اسلام کو ووٹ ملا ہے تو ہمارے ہاں جو لوگوں کے آپس میں اختلافات تھے ایک وجہ وہ تھی. تو جے یو آئی ایف کو ووٹ پڑنا آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی نظر میں باقی سیاسی جماعتوں کی بالکل ناکامی ہے, ان کا صفایا ہو گیا ہے, تو ہی حکومت کے خلاف اگر ووٹر کو کوئی پارٹی نظر آئی تو وہ صرف جے یو آئی ایف تھی. ایک چیز یہ ہوئی, اور دوسری بات کہ جو مولوی کو ووٹ پڑتا ہے یہ بڑا عارضی ہوتا ہے, یہ مستقل نہیں ہوتا. یہ آپ کہہ لیں کہ کسی وقت کسی کو غصہ آیا تو اس نے دے لیا, بعد میں ووٹ نہیں چلتا. یہ جو سب سے زیادہ یہ آپ کہہ رہے ہیں نان اسٹیبل ووٹ ہوگا, آپ کہہ رہے ہیں کہ غصے میں جو ہے وہ مولوی کو ووٹ پڑا جمیعت علماء اسلام کا ہوگا. کیونکہ اس کا دیکھیں اس کا مسجد کا اور ممبر کا سسٹم ہوتا ہے, ایک نیٹ ورک موجود ہوتا ہے, وہ زمین پہ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. وہ ایک مسجد میں بندہ بیٹھا ہوا تقریر کر رہا ہے, صبح کر رہا ہے, شام کر رہا ہے, جمعے کو کر رہا ہے, لیکن یہ جب اس کا مطلب باقی پارٹیوں کو بالکل صفایا تھا وہ ان کی طرف جا نہیں سکا. وہاں پہ سنبھلنا جو ہے یا وہاں پہ ری گین کرنا. اچھا مجھے چیمہ صاحب اجازت دیجیے گا, ابھی ہم انٹرو میں ذکر کر رہے تھے ڈاکٹر شاہ انعام اللہ صاحب کا, تحریک انصاف کے رکن خیبر پختونخوا عملی ہیں, اور انہوں نے ظاہر خط بھی لکھا وزیر اعظم صاحب کو, اور علی امین گنڈاپور صاحب کی انوالومنٹ یا ان کا کیا کردار رہا یہ الیکشن ہارنے میں, اس کا ذکر بھی کیا ہے. میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں ڈاکٹر ہشام صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر ہشام صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو خط آپ نے وزیر اعظم صاحب کو لکھا ہے, پہلا تو سوال یہ آپ سے کہ آپ نے اتنی ساری تفصیلات بتائی ہیں, کیا کچھ رسپونڈ بھی کیا ہے وزیر اعظم صاحب نے, کہ آپ کو بلا کر پوچھا کہ تفصیلات بتائیں کہ کیا ہوا, what actually happened there, کس طریقے سے یہ شکست کا سامنا کرنا پڑا؟ جی یہ 21 نومبر کو میں نے لکھا تھا, یہ لوکل باڈیز الیکشن سے پہلے. ٹھیک ہے. اور میں نے نہ صرف بھی پرائم منسٹر صاحب کو لکھا تھا, آپ نے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا انہیں, یعنی جی میں نے ان کو آگاہ کر دیا تھا, اور پارٹی کی اعلیٰ قیادت سب کو میں نے آگاہ کر دیا تھا کہ یہ جو علی امین صاحب اپنے من پسند مسلط کردہ افراد کو یہاں پہ ٹکٹ دے رہے ہیں تو گراؤنڈ ریالٹیز بالکل ڈفرینٹ ہیں, اور یہ کل کو اگر ہار جائیں گے تو یہ سارا ملبہ میرے اوپر ڈالیں گے. اور ایسا ہوا, انہوں نے بعد میں آپ کو بلیم کیا؟ نہیں جی, میں نے ابھی تک تو کوئی بلیم میرے اوپر نہیں آیا. پھر تو میں نے آزاد کینڈیڈیٹ کو کھڑا کیا, بیکاز اٹ واز اے چیلنج فرام ہز سائڈ کہ آپ آزاد لوگوں کو کھڑا کریں اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کیسے جیتتے ہیں بغیر پی ٹی آئی کے. تو الحمدللہ میں تو ابھی بھی پی ٹی آئی کا ہوں, عمران خان از مائی لیڈر, اور جو 3 کینڈیڈیٹس ہمارے آزاد پہ جیتے ہیں یہ تینوں جو ہیں یہ ابھی بھی پی ٹی آئی کا اثاثہ ہیں, لیکن آئی ڈیفیٹڈ جے یو آئی ایف اینڈ جو ان کے مسلط کردہ افراد تھے ان کو بھی تینوں سیٹوں پہ. بٹ وہاں پہ میں ڈاکٹر ہشام صاحب ایک چیز ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی, کیونکہ آپ نے یہ ساری چیز دیکھی ہے, آپ نے دیکھا ہے کہ پارٹی میں کیسے اختلافات ہو رہے ہیں. آپ نے یہ بھی لکھا تھا کہ جو گورنر ہیں شاہ فرمان, وہ اور علی امین گنڈاپور انہوں نے مل کے آپ کو وزارت سے بھی ہٹوایا. تو یہ جو اختلافات اس پارٹی کے اندر اس حد تک کھل کے سامنے آ گئے ہیں, ابھی چیمہ صاحب موجود ہیں, وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو لگتا ہے دوسرے مرحلے میں یہ معاملہ سنبھل جائے گا پی ٹی آئی کے لیے. آپ ہوپ فل ہیں؟ ویل جی آئی ایم ہوپ فل ناؤ, بیکاز پرائم منسٹر صاحب نے خود ایکشن لیا ہے اور ان کی جو یہ تنظیمیں ہیں ان سب کو تحلیل کر دیا ہے.
आई एम वेरी होपफुल नाउ कि इनको अभी पता चला होगा कि इनकी पार्टी में किसका कितना मुकाम होना चाहिए और किसकी कितनी हैसियत है। और ये तो मैं शुरू से आई हैव बीन राइटिंग अगेन एंड अगेन टू द प्राइम मिनिस्टर एंड द चीफ मिनिस्टर कि देखें हम सब जो हैं, इमरान खान हमारा लीडर है, हम सबको एटलीस्ट इक्वल मुकाम देना चाहिए, हम सब की बात सुननी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि एक अली अमीन को पूरे जनूबी अजला पर आप मुसल्लत करें और उनके फैसलों उनकी जो लोग उनके मातात हों या जो उनके सामने सर झुका सकें वो पार्टी को कबूल हों और बाकी सब नाकबूल हों। तो ये बात गलत है। तो आई एम श्योर, आई एम होपफुल। ठीक है, आज जो वजीर आजम साहब ने एक्शन लिया उसके बाद आप होपफुल हैं। डॉक्टर हशाम इनामुल्लाह साहब, थैंक यू वेरी मच। ये आखिरी जो इन्होंने की वो बड़ी इंटरेस्टिंग है और ये हम देखते हैं कि हमारी सियासत का तकरीबन तमामी सियासी जमातों का मिजाज बन चुका है। जैसे इन्होंने कहा कि सिर्फ अली अमीन गंडापुर को नहीं, बाकी भी पार्टी के लोग हैं, ये जो सब वो तमाम लोग जो लीडरशिप के आगे जाके सर झुकाते हैं, ये ग्रुपिंग जो है या इस किस्म के अफराद जो है वो हर जमात में हम देखते हैं। मैं इस पे भी जरा बात करना चाहूंगी ब्रेक से वापस आकर। एक ब्रेक ले लें।